नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आईना के साथ मैं हूं आपका मेज़बान राना अबरार खालिद। मुल्की मईशत तवील अरसा से बूम एंड ब्रस्ट के सर्कल में फंसी हुई है। देखा जाए तो माजी में भी जीडीपी ग्रोथ कई बार ऊपर गई है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के रिकॉर्ड के मुताबिक माली साल 1969-70 में जीडीपी ग्रोथ पहली बार 9.8% पर पहुंची थी, लेकिन अगले ही साल गिर कर 1.2% पर आ गई। उसके बाद माली साल 1973-74 में भी ऐसा हुआ कि जीडीपी ग्रोथ रेट 7.5% पर पहुंचकर फिर नीचे आया, और इसी तरह माली साल 1981-82 में भी जीडीपी ग्रोथ रेट 7.6 पॉइंट पर पहुंचकर फिर नीचे आया। इसी तरह ये मामला चलता रहा और माली साल 2003-4 में जीडीपी ग्रोथ रेट 7.7% पर पहुंचा था, लेकिन उसके बाद अगले साल फिर नीचे आ गया, और बल्कि यहाँ तक नीचे आया कि 2008-9 में 0.36% पर पहुंच गया। इसी तरह एक बार फिर माली साल 2017-18 में एक बूम देखा गया और जीडीपी ग्रोथ रेट 5.5% पर पहुंचा, लेकिन अगले ही साल फिर हुकूमती तब्दीली के नतीजे में जीडीपी ग्रोथ रेट 2% पर आ गया, लेकिन उससे अगले साल मनफी चला गया। तो ये जो नाजरीन बूम एंड ब्रस्ट का सर्कल आपने देखा है, इससे पाकिस्तान की मईशत की जान नहीं छूट रही। उसकी वजह यह है कि माजी में जब भी जीडीपी ग्रोथ रेट ऊपर जाता था तो उसके साथ ही इंपोर्ट्स में दरामदात में इजाफा होता था, बरामदात में इजाफा नहीं होता था, जिसकी वजह से पाकिस्तान की हुकूमत को ज़्यादा डॉलर खर्च करने पड़ते और जुड़वा खसारे पैदा होते, यानी तिजारती खसारा पैदा होता जो कि करंट अकाउंट खसारे को जन्म देता है, और करंट अकाउंट खसारे को पूरा करने के लिए हुकूमत को गैर मुल्की कर्जे लेने पड़ते हैं। और सूरत हाल यहाँ पर पहुँची है कि जो मुल्की और गैर मुल्की कर्जे हैं, इनके सूद की अदायगी के लिए भी अब हमें कर्जा लेना पड़ता है। जब कौमी असम्बली में नौमंतखब वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने तकरीर की तो उन्होंने भी यही बताया कि तमाम तर रेवेन्यू को इकट्ठा करने के बाद सूबों का हिस्सा निकाल कर जो वफाकी हुकूमत के पास रेवेन्यू बचता है वो 7,800 अरब रुपए होते हैं, जबकि मुल्की और गैर मुल्की कर्जों पर सूद की अदायगी की रकम इससे ज़्यादा है। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हमारे साथ हैं सीनियर सहाफ़ी इरशाद अंसारी, जो अरसे से मईशत को कवर कर रहे हैं, मईशत के को करीब से उन्होंने रिपोर्ट किया है, और आपको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। हमारे दूसरे मेहमान हैं सीनियर सहाफ़ी गुलाम मुर्तज़ा, आपको प्रोग्राम वेलकम करते हैं। आप भी इकानमी को रिपोर्ट करते हैं, इकानमी का तजिया करते हैं। आप इरशाद अंसारी साहब, आपने जो पेश किए, मैंने अदादो शुमार ये देखे हैं। आप जानते हैं कि ऐसा क्यों होता है, ये बूम एंड ब्रस्ट का जो एक सर्कल है, इससे पाकिस्तान की मईशत कब निकल पाएगी? थैंक यू राना साहब। इसमें देखें, अगर आप बुनियाद की बात करें तो वो तो फंडामेंटल जो हमारी इकोनॉमी की है ना, वो आपने रियल बेसिस पे नहीं, शुरू से ही नहीं डाली। 70s की दहाई में कुछ हमने काम किया था, और जो हमारा 5 साला मंसूबा था उसको बहुत सारे मुल्कों ने कापी की किया, बाद में रिपोर्ट भी, अभी भी रिपोर्ट हो रहा है, तो उन्होंने तरक्की की, लेकिन बदकिस्मती से हम फिर डी ट्रैक हो गए। जो बुनियादी वजह है ना, जो हमारा जो आप बूम में ब्रस्ट के सर्कल की जो आप बात कर रहे हैं, वो तो ये है कि हमने जो फंडामेंटल्स हैं वो रियल बेसिस पे नहीं बनाई। उसकी वजह से ये होता है कि हम एडहाकिज्म पे चलते हैं। एक गवर्नमेंट आती है, वो एडहाक की पॉलिसियाँ लेके आती है, वो एक सेक्टर को उठाती है, कभी दूसरे को उठाती है, तो आर्टिफिशियल वो ग्रोथ को ले आती है, लेकिन नतीजा ये निकलता है कि वो सस्टेनेबल नहीं होती, क्योंकि उसकी पीछे जो ग्राउंड जो रियलिटीज़ होती हैं उनको मलहूज़ खातर नहीं रखा गया होता, या उनको उस तरीके से बिल्टअप नहीं किया गया होता। तो नतीजा ये होता है कि जैसे ही कोई नेशनल कोई क्राइसिस आता है, कोई अमन अमान की सूरत हाल पैदा होती है, या कोई डिज़ास्टर आ जाता है, या इंटरनेशनली कोई वार हो जाती है, या कोई ऐसा सिचुएशन पैदा होती है, तो बराह रास्त हम उस पर हमारे ऊपर असरअंदाज होता है। और फिर तीसरी जो चीज़ है मैं आपको बताऊं कि हमारी डायरेक्शन है। हम शुरू दिन से, मैंने जैसे आपको बताया, शुरू की जो हमारी थी ना, जो आप 9.2% ग्रोथ की बात कर रहे हैं, अगर आप उसके पीछे अगर आप देखें उन इकोनॉमिस्ट की पॉलिसियों को और उनकी जो
तसलसल था या जो विजन था और जो बैलेंस था, उसको अगर आप देखें तो वो हमारे जो ग्राउंड रियलिटी थी उस पर पॉलिसीज बेस कर रही थी। देखें, पहले भी शायद मैंने एक मरतबा आपके प्रोग्राम में ये जिक्र किया था कि जो हमने इकोनॉमी में पढ़ा है, मतलब हम तो इंटरनेशनल ट्रेड में, नेशनल ट्रेड में हमें ये पढ़ाते थे कि 3 ज़राए हैं, लैंड इंटेंसिव है, कैपिटल इंटेंसिव है और लेबर इंटेंसिव है। ये 3 वसाइल जिस मुल्क के पास, इनमें से जो वसाइल ज़्यादा हैं आप उसको फोकस करके पॉलिसियाँ बनाएंगे, फिर ग्रेजुअली फिर आप उसको ट्रांसमिट करते जाएंगे कि जैसे जैसे आएगा तो आप टेक्नोलॉजी की तरफ जाएंगे। जी। हमने वो सारा ज़ाया कर दिया टाइम पीरियड। हम थे लेबर इंटेंसिव, हम थे लैंड इंटेंसिव। जब हमने लैंड इंटेंसिव पॉलिसियाँ अपनाई, आप बेहतरीन ग्रोइंग कंट्री न सिर्फ एशिया के, वर्ल्ड के उसमें शुमार होते थे। आप लेबर इंटेंसिव थे, आप लेबर इंटेंसिव पॉलिसियाँ अपनाते थे, आपके यहाँ बेरोजगारी की शरह वो नहीं थी, ठीक है, आप चलते रहे। हुआ ये कि आपको बतदरीज इसके साथ साथ आपको दुनिया के साथ चलना चाहिए था कि आप इस लेबर को और इस जो लैंड आपके पास इंटेंसिव थी, इसको आप दुनिया की रिक्वायरमेंट के मुताबिक आप इसको वैल्यू एडिड करते, और वैल्यू एडिड करने के बाद फिर आप अपनी ह्यूमन रिसोर्स को वैल्यू एडिड करके आप बाहर भेजते, और उसकी जो रिप्लेसमेंट होती है वो टेक्नोलॉजी के साथ करते। जो दुनिया में टेक्नोलॉजी चेंज आ रहा था वो आप उसको लेके आते, अडॉप्ट करते। आपने उस तरफ कुछ नहीं किया, और जब दुनिया टेक्नोलॉजी में चली गई आगे और टेक्नोलॉजी के बगैर आप रह नहीं सकते, तो आपने फिर ये काम किया कि आपने उनकी पॉलिसियाँ अडॉप्ट करने पे, ज़ाहिर है ज़रूरत भी थी, आप मजबूर हो गए। आपने लैंड इंटेंसिव, कैपिटल इंटेंसिव से आप हट गए और आप फिर कैपिटल इंटेंसिव पॉलिसीज पे चले गए, क्योंकि टेक्नोलॉजी आपकी ज़रूरत थी। लेबर इंटेंसिव पॉलिसीज जी, आप जब उधर गए हैं तो फिर डेफिनेटली आपके यहाँ बेरोजगारी के मसाइल, कास्ट ऑफ प्रोडक्शन के मसाइल, ये चीज़ें पैदा होनी शुरू हो गई। दुनिया जब टेक्नोलॉजी में गई, उन्होंने अपनी कास्ट ऑफ प्रोडक्शन कम कर ली। इंटरनेशनल मार्केट में आपकी जो प्राइसेस हैं वो कम्पिटिटिवनेस आपके फेवर में नहीं रही। डेफिनेटली जब आपकी फेवर में नहीं रही, आपने एक तरफ जो है वो जो ज़र मुबादला कमाने के लिए जो स्किल लेबर बाहर भेजनी थी और फिर उनको वापस ला के पाकिस्तान में एब्जॉर्ब करना, तो वो नहीं किया, उससे बड़ा नुकसान हुआ। एक्सपोर्ट आपकी, चूंकि उसकी ग्राउंड वो नहीं थी, एक्सपोर्ट आप नहीं बढ़ा सके। अल्टीमेटली आप विद द पैसेज ऑफ टाइम ग्रेजुअली आप ट्रेडिंग कंट्री मैं आपके पास दोबारा आता हूँ। नाज़रीन, हमारे साथ हैं मारूफ इकोनॉमिस्ट और पाकिस्तान बिजनेस एंड इंटेलेक्चुअल फोरम के प्रेसिडेंट मियां जाहिद हुसैन टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं। मियां जाहिद हुसैन साहब, हम बात कर रहे हैं पाकिस्तानी मईशत के बूम एंड ब्रस्ट सर्कल का, कि ये ऐसा नहीं हुआ कि माजी में कई मरतबा पाकिस्तान की जीडीपी ग्रोथ रेट ऊपर गया, लेकिन थोड़े ही अरसे के बाद फिर डिक्लाइन हुआ और वापस नीचे आ गया। ये ऊपर नीचे जीडीपी ग्रोथ जो शरह नमू जाने का जो सिलसिला है, इसको कैसे इससे बाहर निकला जा सकता है और मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी की तरफ कैसे पाकिस्तान की मईशत जा सकती है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मदऊ किया। आपका जो सवाल है ना जी, इसमें जो हम मूवमेंट ब्रस्ट वाली जो सिचुएशन है, एक यानी सांप और सीढ़ी वाला जो गेम है, उसकी बड़ी वजह यह है कि हमारी जो गवर्नमेंट्स आती हैं वो जब अवाम को रिलीफ देने की कोशिश करती हैं तो वो होती है इम्पोर्ट लेड रिलीफ। वो इम्पोर्ट बढ़ाते हैं, इम्पोर्ट को एनकरेज करते हैं, उसके में इम्पोर्ट करते हैं तो लोगों को उससे रोजगार मिलता है। आप देखें, एक जमाने में हमारी 80 अरब डॉलर की इम्पोर्ट थी। अब 80 अरब डॉलर का मतलब है कि 24,000 अरब रुपए की हमारी इम्पोर्ट्स थी। अब वो ज़ाहिर है कि जब इम्पोर्ट्स होती हैं तो फिर लोगों के हाथों में सर्कल में चलती हैं और दौलत उनमें घूमती है, लोगों को रोजगार मिलता है। उससे हमारा जो जीडीपी है देखा कि 5.8 भी गया और खान साहब के दौर में शायद 6% को भी उसने टच किया। और वो जो 6% टच किया था खान साहब के दौर में, वो बेस ईयर चेंज किया गया था, इस वजह से उसमें बेसिक कंट्रीब्यूशन मियां साहब उस साल 80 अरब डॉलर की इम्पोर्ट्स हुई थी और 80 अरब डॉलर की इम्पोर्ट्स में 4 अरब डॉलर की तो हमने गाड़ियां मंगवाई थी और कुछ 17 अरब डॉलर की हमने ये ज़रूरी अशिया मंगवाई थी। तो वो हमारा 18 अरब डॉलर का जो ट्रेड डेफिसिट हो गया। अब उसके लिए ज़ाहिर है कि फिर आपको IMF और दूसरे इदारों में जाना पड़ता है, और जब आप और मजीद 18 अरब डॉलर आपको चाहिए और 24 अरब डॉलर आप ट्रेडिशनली आपने हर साल तकरीबन पे करने होते हैं, तो 24 अरब डॉलर आपने वो पे करने हैं, 18 अरब डॉलर का मजीद खसारा आप अपने सर पे ले लेते हैं। तो फिर ज़ाहिर है कि IMF की शरायत और दोस्त मुल्कों की शरायत और वो फिर सारी चीज़ें जो चलती हैं वो हमने देखी है अपनी आंखों से ये पिछले दिनों में। असल में बात यह है कि अगर हम इम्पोर्ट लेड इकॉनमी पे चलते रहेंगे तो फिर हमारी सस्टेनेबिलिटी नहीं होगी। अच्छा, एक्सपोर्ट लेड इकॉनमी हमारी इसलिए नहीं हो सकती कि हमारी कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस ज़्यादा है। कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस इस वजह से हमारी ज़्यादा है कि हमारी बिजली में तकरीबन, बिजली और गैस में तकरीबन कोई 1200 अरब रुपए का लॉस है सालाना।
اور یہ جو لاس ہے اس میں ہمارے یہاں بجلی چوری بھی ہے, بجلی کے لائن لاسز بھی ہیں, اور نان پیمنٹ بھی ہے, جو لوگ بل یعنی بجلی یوز کر کے اور بل پے نہیں کرتے. اسی طریقے سے کوئی 1200 ارب روپیہ جو ہے ہم اس میں لاس کرتے ہیں جو اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں. تو 2400 ارب روپے کا جب ہم یہ لاس کرتے ہیں سال میں, تو یہ تقریباً کوئی 8 ارب ڈالر بن جاتے ہیں. اب یہ 8 ارب ڈالر اگر ہم نقصانات نہ کریں اور بجلی کی چوری چکاری, ہیرا پھیری اور سرکاری اداروں میں جو لوٹ کسوٹ ہے یہ اگر نہ ہو, گورنمنٹ اس کو بند کرا سکے, تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ 7-8 ارب ڈالر ہم سالانہ بچا پائیں گے اور ہمیں پھر قرض لینے کی ضرورت پیش نہیں آئے گی. جی دوسری بات یہ ہے کہ ہماری جو اکانومی کا سائز ہے وہ تقریباً کوئی 350-400 ارب ڈالر کے لگ بھگ ہے. اچھا, اس حساب سے ہمیں جو ٹیکس دینا چاہیے وہ دینا چاہیے کوئی 14,000 ارب روپے, جبکہ ہم ٹیکس دے رہے ہیں 9,400 ارب روپے. تو 14,000 میں 9,400 نکال دیں تو 4,500 ارب روپے کا ٹیکس ہم کم دیتے ہیں. جب ہم ٹیکس کم دیں گے تو پھر اس میں گورنمنٹ کے پاس بجٹ نہیں ہوگا, اور گورنمنٹ کو فسکل خسارہ پورا کرنے کے لیے پھر لون لینا پڑے گا, قرض لینا پڑے گا ملک چلانے کے لیے. پچھلے سال جو ہم نے 8,500 ارب روپے تو صرف ہم نے ڈیٹ سروسنگ کی ہے, یعنی سود پے کیا ہے قرضوں کے اوپر, جبکہ گورنمنٹ کی آمدنی ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے بتایا کہ 7,000 ارب روپے نیٹ آمدنی تھی خرچے نکال کے, اور 8,500 سود کا ہمیں ڈال دیں تو تقریباً 1,500 ارب روپے ہم نے خسارے سے شروع کیا تھا. جی اور یہی سچویشن جو ہے اس سال جو ہے تقریباً کوئی 9,500 ارب روپے آپ کو ڈیٹ سروسنگ کرنی ہے, یعنی قرضوں کے میں سود پے کرنا ہے. قرضے اس کے علاوہ ہے, اور جو سود پے کرنا ہے وہ یہ ہے, جو کہ آپ کی ٹوٹل جو ریونیو کی انکم ہے اس سے بھی زیادہ ہے. تو بات یہ ہے, میں نے موٹی موٹی باتیں بتا دی کہ اس میں بجلی اور گیس کے لاسز ہیں, اس میں ایس او ایز کے لاسز ہیں, اور اس میں لوگ ٹیکس نہیں دیتے. تو جب آپ لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں لائیں گے, ہمارا جو ٹیکس نیٹ ہے یعنی ٹیکس ٹو جی ڈی پی جو ہے ہمارا 9.5% ہے, جو کہ خطے میں سب سے کم ہے, جبکہ سری لنکا بھی 14-15% پہ ہے, انڈیا 17% پہ ہے. تو اگر ہم یعنی آدھا ٹیکس دیں گے اس خطے کے دوسرے ممالک کے مقابلے میں, تو پھر آپ بتائیے کہ ہمارا کام کیسے چلے گا. تو لہذا صورتحال یہ ہے کہ ہماری جو ایکسپورٹ اس لیے نہیں ہوتی کہ بجلی کی چوری ہے, یہ ہماری کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کے اوپر انٹر ہو یعنی ایڈ ہو جاتی ہے. اسی طریقے سے ہمارے جو گورنمنٹ کے ادارے لاس کرتے ہیں وہ بھی گورنمنٹ ٹیکس لگاتی ہے, تو بجلی اور گیس ہماری اس وجہ سے مہنگی ہو جاتی ہے. جب وہ مہنگی ہوتی ہیں تو پھر ہماری کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بڑھتی ہے, اور اس کے نتیجے میں ہم انٹرنیشنل مارکیٹ میں کمپٹیٹیو نہیں ہوتے, اور اس وجہ سے ہماری ایکسپورٹ نہیں برابر ہوتی. اور پھر یہ ہمارا جو ایگریکلچر سیکٹر ہے اس کو ہم نے پروموٹ نہیں کیا, یعنی 17 ارب ڈالر کی ہم نے زرعی اشیاء امپورٹ کی, تو 17 ارب ڈالر کو پاکستانی کرنسی اس وقت کوئی 250 روپے کا ڈالر تھا, تو 4,500 ارب روپے ہم نے خرچ کیے, انہوں نے مفت کسانوں کو دیے. ہم نے وہ پیسے اگر ہم اپنے کسانوں اور اپنے ہاں اس میں ایکسپورٹ ایگریکلچر میں اگر اضافہ کرتے, وہ پیکج ہے اپنی ایگریکلچر بڑھتی ہے, تو بات یہ ہے کہ ہم وہ پیسے بھی جو ہے دوسرے ملک کے کسانوں کو بانٹتے ہیں. پھر یہ کہ قرض ہم لیتے ہیں, قرضوں کے اوپر سود کے لیے ہمارے پاس پیسے نہیں ہوتے. پھر اب یہ کہ اصل قرض 133 ارب ڈالر کے اوپر قرضے ہو گئے, تو وہ قرضے بھی ہمیں لوٹانے کے لیے ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. تو یہ موٹی موٹی 2-4 چیزیں ہیں, اگر ہم اس کو ٹھیک کر لیں, اب جیسے آئی ہے میاں شہباز شریف کی گورنمنٹ, اور یہ اس عزم کے ساتھ آئی ہے. اب آپ نئے اب آئے, یہ ورلڈ فیم آدمی ہے, اور دنیا کے بڑے بڑے جو تقریباً 20-22 ملکوں کے جو بورڈ ہیں ان کے بھی یہ جو ان کو یہ ایڈوائز دیتے ہیں معاشی معاملات کی. اب پاکستان میں ورلڈ فیم آدمی کو لے کے آئے ہیں وزیر خزانہ کے طور پہ, اور یہ اگر پرائیویٹائز کر سکیں, یہ اگر ریونیو میں اضافہ کر سکیں, ہمارا اگر ٹیکس ٹو جی ڈی پی بڑھا سکیں, ہمارے اگر ایف بی آر کو یہ اگر صحیح نئی جہت دے سکیں, انوویشن لا سکیں, ایگریکلچر میں بہتری کر سکیں, تو یہ بڑے کام ہوں گے. اور پھر اس طریقے پرائیویٹائزیشن سب سے بڑا کام ہے, کیونکہ پرائیویٹائزیشن میں ایک طرف تو لاس ہے اداروں میں, دوسری طرف یہ وہ ادارے پرفارم نہیں کرتے, یعنی پبلک کو سروس پرووائڈ نہیں کرتے. میاں صاحب, نگران حکومت نے بھی بڑے عزم کا اظہار کیا تھا ان خسارے والے اداروں کی نجکاری کے لیے, اور پچھلی حکومتیں بھی اعلانات کرتی رہیں, لیکن کوئی بھی حکومت اس میں خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں کر سکی, اور یہ امید ظاہر کی جا رہی تھی کہ نگران حکومت شاید کوئی کامیابی حاصل کرے گی, لیکن وہ بھی نہیں کر سکی. تو آگے اس حوالے سے کیا دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں, پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے تو یہ ایک سیاسی مسئلہ بن جاتا ہے ہمارے یہاں. اگر سیاسی کام ہوا تو پرائیویٹائزیشن ہو سکے گی. اب سب سے بڑی جو نئی تبدیلی آئی ہے پاکستان کی معیشت میں, وہ ہے ایس آئی ایف سی کا قیام. ایس آئی ایف سی ایک ایسا ادارہ ہے کہ
को जो बड़ी दानिशमंदी से चीजों को लेके आगे चल रहा है, और वो स्ट्रेंथ भी गवर्नमेंट को प्रोवाइड कर रहा है जो रिक्वायर्ड स्ट्रेंथ होती है। तो अगर ये SIFC इसी तरीके से चलता रहता है तो जो सियासी इंतशार है या रस्साकशी है उससे हम शायद निजात पा सकेंगे, और हमारी जो मुआशी पॉलिसियां हैं वो सही समत में जा सकेंगी। अब हमारी जो इस वक्त फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है वो कुछ 70% डिक्लाइन हो चुकी है, अब सिर्फ 1-1.5 अरब डॉलर साल की रह गई है। तो उसमें जो SIFC की जो इनकी एम्बिशंस हैं उसमें ये कह रहे हैं कि जी 100 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आ सकती है, और ये बिल्कुल दुरुस्त है कि अगर पाकिस्तान में अगर सही चीजों को लेके चला जाए तो बिल्कुल इसमें इन्वेस्टमेंट भी आ सकती है। जहां तक निगरान हुकूमत की आपने बात की, वो PIA को प्राइवेटाइज करने जा रहे थे और उसके सारे इंतजाम मुकम्मल थे, लेकिन फिर उनका टेन्योर खत्म हो गया। लेकिन निगरान हुकूमत की बड़ी मैं समझता हूँ कि अच्छी कामयाबियां हैं, जो हमारा तकरीबन 12-15 अरब डॉलर का हमारा जो करंट अकाउंट डेफिसिट होता था, इस साल अगर आप देखें तो वो शायद 2 अरब डॉलर होगा, 2-3 मैं अरब आपके डॉलर पास होगा दोबारा हमारा आता हूँ। current account deficit। आप लाइन पर रहिएगा। गुलाम मुर्तज़ा साहब, जिस तरह मैंने आपको पहले मैंने बताया, ये स्टेट बैंक का डेटा शेयर किया कि माली साल 1969-70 में पाकिस्तान का GDP ग्रोथ रेट सबसे ऊपर पहुंचा 9.8% पर, लेकिन अगले ही साल पाकिस्तान को एक बहुत बड़े साने का सामना करना पड़ा और हम GDP ग्रोथ रेट गिर कर 1.2% पर आ गया। इसी तरह अगर हम देखें तो 1974 में एक बार फिर 7.5% पर शरह नमो पहुंची, लेकिन पाकिस्तान में हड़तालें शुरू हो गई थी, सनतों की तालाबंदी शुरू हो गई थी और दोबारा नीचे। इस तरह हम अगर देखते हैं तो ये बिल्कुल एक हमें सिलसिला नजर आता है कि पहले GDP ग्रोथ रेट ऊपर जाता है, मईशत ऊपर जाती है, लेकिन साथ ही सियासी क्राइसिस शुरू होता है। जैसे हम 2018 में देखें कि 5.5%, 5.6% तक GDP ग्रोथ रेट था, लेकिन हुकूमत चेंज हुई और कहा गया कि अब हम पेट फाड़ कर पैसे निकालेंगे, हम बैरून मुल्क से इतने पैसे ले आएंगे, इतने डॉलर लेकर आएंगे कि कोई मसला ही नहीं रहेगा। और हमने देखा GDP ग्रोथ रेट पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा मनफी हो गई। तो ये जो सिलसिला है, एक तो नंबर एक मुआशी पॉलिसी का तसलसल ना होना और फिर सियासी इशूज़। बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है राना साहब कि सियासी इश्यूज़ जो हैं वो मईशत के ऊपर असरानंदाज होते हैं, और समाजी सर्कल्स में भी आप देखें लोग माहौल देख के पॉलिटिक्स का इन्वेस्ट करते हैं या इन्वेस्ट नहीं करते हैं, उनकी अपनी सोच होती है। अगर हम थोड़ा सा इसका क्रिटिकल जायज़ा अगर हम लेना चाहें आपके सवाल का, 1971, 72, 73, 74 में पाकिस्तान की आबादी जो थी वो हाफ थी, आज की निस्बत निस्फ थी। कल्टीवेटेड लैंड वही थी जो आज है, बल्कि उससे कम हो गई है जी। पर एकड़ यील्ड जो है वो उस तरह से नहीं बढ़ी। पाकिस्तान में दुनिया के मुकाबले में काफ़ी कम उसमें ग्रोथ भी काफ़ी कम है। अच्छा, हर शख्स जिसकी 4, 6, 8, 10 एकड़ ज़मीन है वो चाहता है कि कब मेरे घर के पास सोसाइटी बने, मैं सोसाइटी वालों को बेचूं और मैं अमीर हो जाऊं। आपका सारा जो काम था वो तो आप एक एग्रीकल्चर कंट्री आप कहलाते थे, 60-70% इन्हिसार आपका फूड आइटम्स के ऊपर था, आपकी अपनी जो फूड सिक्योरिटी थी बड़ी स्ट्रेंथ उसमें थी। आपने हाथ इतने ज़्यादा बढ़ा लिए, आबादी का सैलाब आपने ले आए। अब आप कहते हैं कि आपका GDP उधर खड़ा हो जाएगा, GDP तो नहीं खड़ा हो सकता। उसके लिए आपको जिस तरह आप साल बाई साल, ईयर बाई ईयर आपकी आबादी बढ़ रही थी, उसी तरह से आपको बाकी अपने सारे इशारिये जो है वो बढ़ाने थे, जो कि नहीं बढ़ाए गए। कभी हम किसी बैंकार को ले आते हैं, कभी हम किसी जो ताजर है उसको ले आते हैं जी। कभी हम बाहर से बंदर ले आते हैं। यानी कि जो एक मुआशी स्ट्रक्चर किसी भी कंट्री का होता है, यहाँ इक़्तिसादी माहिरीन की ज़रूरत है, ना तो बैंकर की ज़रूरत है ना अकाउंटेंट की ज़रूरत है। हमने ठीक है कि बैंकर एक बहुत अच्छे अंदाज में बैंकों से डील कर सकता है, लेकिन क्या वो एग्रीकल्चर सेक्टर को भी डील कर लेता है? क्या वो मज़दूरों को भी डील कर लेता है? क्या उसको पे एंड पेंशन के मामला भी डील कर लेता है? हमें बंदा वो चाहिए जो समाजी सूरत हाल को समझता हो, हमारे आज के प्रॉब्लम्स को समझता हो, हमारे 75 साल की जो हिस्ट्री है उसको वो जानता हो, और फिर वो जिस तरह से डॉक्टर महबूब हक साहब की मुआशी पॉलिसियाँ जो थी उनको लेके आपने देखा कि मलेशिया
اعتراف کرتا ہے اس بات کا کہ ہم ان پالیسیز کو لے کے یہاں تک پہنچے ہیں. کبھی ہماری ابھی زاہد صاحب کہہ رہے تھے کہ وہ بات کر رہے تھے پی آئی اے کی, کبھی یہ ایسا کیریئر ہوتا تھا کہ یہ پوری دنیا میں اس کا نام ہوتا تھا, ایشیا کی سب سے اچھی, اچھا یہ جو چیزیں ہیں سب سے جدید یہ ایک چیز, یہ سپلیمنٹری آ گئی چیز درمیان میں. لیکن جو بات میں آپ سے میری استدا ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے کیا وہ پروڈکشن جو ہمیں کرنی چاہیے تھی ہر فیلڈ میں, کیا وہ ہم نے کی ہے؟ کیا ہم نے اپنے آپ کو سادہ رکھا ہے؟ یونٹ سسٹم تھا ہمارے پاس, ہر گھر میں بھینس, بکری, انڈے, مرغی, سارا کچھ اس میں تھا. آج ہر چیز ہم باہر سے خرید رہے ہیں. یہ چیزیں جو ایک گھر میں یونٹ سسٹم میں رہ کے جو چیزیں چل رہی تھی آج وہ پیسے سے لینی پڑتی ہیں. اور پھر ایک چیز اور, پتہ نہیں کس وقت ہم نے تو ہوش سنبھالی, ہم وہ جو نہر کا پانی تھا وہ بھی پیتے تھے, نہر کے نزدیک نلکا لگا ہوتا تھا وہ بھی پیتے تھے. آج آپ اندازہ لگا لیجئے گا کہ 70 روپے کی, 90 روپے کی, 100 روپے کی بوتل 1.5 لیٹر کی پانی کی ہے, اور کروڑوں بوتلیں روزانہ بکتی ہیں. صرف کراچی کا اگر آپ دیکھ لیں کہ پانی کا خرچہ جو ہے اربوں میں ہے. اگر یہ کیسے آ گیا یہ تو ہمیں پتہ ہی نہیں چلا, کیسے یہ اندر داخل ہوا پانی اور وہ یہ اس طرف ہم چلے گئے. مسواک کرتے تھے, آج برش, یہاں سے شروع کرتے ہیں. ناظرین یہاں پر لیتے ہیں بریک. کے بعد آئی ایم ایف وفد پاکستان میں آیا ہوا ہے. وفاقی وزارت خزانہ اور آئی ایم ایف کی ٹیم کے مذاکرات کے حوالے سے ہم ارشاد انصاری سے بات کریں گے. ملتے ہیں بریک کے بعد. اس مبارک رمضان کا پہلا عشرہ باعث رحمت ہے. اللہم اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اے اللہ مجھے بخش دے, مجھ پر رحم فرما, تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے. جدھر وہ عالی مقام ہوگا. رمضان پاکستان, رمضان پاکستان. رمضان کے اس بابرکت اور رحمتوں والے مہینے میں ہم پیش کر رہے ہیں آپ کے لیے خصوصی ٹرانسمیشن رمضان پاکستان. رمضان پاکستان. ہم کریں گے بات رمضان کی عظمت, حرمت اور فضیلت پر, جس میں ہوں گے شامل صبر و قناعت اور تقویٰ کے موضوعات. آگاہ رکھیں گے آپ کو حفظان صحت کے اصول اور دیگر مسائل سے. رمضان کے روح پرور ایام میں دیکھنا نہ بھولیے گا خصوصی ٹرانسمیشن رمضان پاکستان. رمضان پاکستان, رمضان پاکستان. ناظرین ہمارے نئے وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب صاحب نے کہا ہے کہ پاکستان کو ہم میکرو اکنامک سٹیبلٹی کی طرف لے کر جائیں گے, چاہے ہمیں اس کے لیے 2 سال بھی کیوں نہ انتظار کرنا پڑے. انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا ہے. ارشاد انصاری صاحب, آپ نے یہ پریس کانفرنس سنی ہے, ان کا موقف سنا ہے, اور آئی ایم ایف کا وفد بھی پاکستان میں آیا ہوا ہے. فائنانس ڈویژن کے افسران کی ان کے ساتھ آئی ایم ایف کی ٹیم کے ساتھ مذاکرات ہو رہے ہیں, بات چیت ہوئی ہے, کچھ چیزیں باہر بھی آئی ہیں. تو آپ وفاقی وزیر خزانہ جو ہمارے نئے آئے ہیں ان کے اس عزم کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ اور انہوں نے ایک اور بات بھی کی ہے کہ اب رول اوور کرانے کا دور گزر گیا, جو ہم دوست ملکوں سے قرضے لے کر رول, مطلب ان کا یہ کہنا تھا, میں جہاں تک سمجھا ہوں, کہ کما کر کھائیں گے ہم.
इस तरह से किसी के हम डिपेंडेंट नहीं रहेंगे। इस लिहाज से मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत अच्छे अज़्म का इजहार किया गया है कि हम कब तक किसी के सहारे पर गुजार सकते हैं, कि अपने सहारे पर चलने का एक अज़्म भी काफ़ी अरसे बाद देखने में आया। राणा साहब, ये बात तो आपकी ठीक है, ये अल्लाह करे अगर हो जाए तो बहुत ही अच्छा है। पुरज़म तो वो हैं, और उनको अच्छा जो एक पॉजिटिव जो मैंने एक जो चीज़ देखी है ना कि नेशनल लेवल पे और इंटरनेशनल लेवल पे जब ये आए हैं तो जो डोनर्स ममालिक हैं या इदारे हैं उन्होंने भी इसको अप्रिसिएट किया। ब्लूमबर्ग का आप देखें, फाइनेंशियल टाइम्स देखें और दूसरे सारे इंटरनेशनल मीडिया को भी अगर आप देखें ना तो रेगुलरली वो इसको मतलब पॉजिटिव सेंस में अप्रिसिएट कर रहे हैं। तो जहाँ तक इनकी बात है, ये भी इनको चैलेंजेस तो बहुत हैं। देखें लोग ये कह रहे हैं कि शायद ये जो प्रोग्राम है ये भी इनके लिए चैलेंज होगा। मैं क्या समझता हूँ कि ये प्रोग्राम हो जाएगा। ये जो दूसरा रिव्यू है, ये जो 4 दिन तक मुज़ाकरात होने हैं, पहले दिन काफ़ी चीज़ों पर ये 9 मंथ का प्रोग्राम जी, था, ये मुकम्मल हो जाएगा। हमारा जो चैलेंज होगा वो नया प्रोग्राम होगा, जिसका उन्होंने कहा भी है कि हम जो है वो एक बड़ा प्रोग्राम जो है उनसे लेने के लिए खा हैं। उसकी ख्वाहिश का उन्होंने इजहार भी किया है, उसके लिए उन्होंने कुछ डू मोर करने का भी कह भी दिया है। तो वो कुछ उन्होंने शराइत रखी हैं कि जी आप को ये काम करने पड़ेंगे। असल में वो काम वो हैं कि वो अगर हम खुद भी कर लें तो हमारे लिए बेहतर है। प्रॉब्लम वहाँ पे आ जाता है कि जब हम खुद नहीं करते और फिर जब IMF हमारे पास आता है और ऐसे वक्त पे आके फिर हमें वो कहता है कि आप ये करें, और हमारे पास उस वक्त मतलब वो उस तरह का हमने वर्किंग नहीं की हुई थी, तो हम हैपहैज़र्डली हम कार्य करते हैं, तो हम नतीजा क्या निकलता है कि हम उसको कुर्बानी का बकरा बनाते हैं कि जो 70 साल से कुर्बानी देते चला आ रहा है, जिसमें सख्त नहीं है, यानी कि आम आदमी चाह रहा था। ठीक है, तो हमारा ये बेसिक प्रॉब्लम है। अगर आप आम आदमी को रिलीफ दें या कम से कम इतना कर दें कि आम आदमी पे आप बोझ अभी ना मियां डालें। जायद साहब कह रहे थे कि पाकिस्तान में टैक्स वसूली 4,500 अरब रुपए जी, कम मैं इस पे होती बात है। करना चाह रहा था। अगला मेरा पॉइंट ये था कि क्या मैं मतलब वो सख्त फैसले जो कमजोर है उसको आप मजीद निचोड़ लें तो ये कौन सा सख्त फैसला हुआ? देखें, जो ये ना एक हम फिलबदी एक जुमला कह देते हैं कि हमारे यहाँ हम टैक्स नहीं देते, ये है वो मसाइल है। टैक्स चोरी बहुत है, अब ये मैं इससे इत्तफाक करता हूँ, लेकिन जो हमारा प्रॉब्लम है ना, जैसे मैंने शुरू में भी कहा, हमारा पॉलिसियों में जो डिस्टॉर्शन है वो हमारा प्रॉब्लम है। टैक्स आपका रेडी वाले से लेकर ऊपर तक हर देता है, लेकिन वो देता है इनडायरेक्ट टैक्स। और हुकूमत की जो आप कह लें बैड गवर्नेंस कह लें या गलत पॉलिसी कह लें कि वो है भी यही। आप जब इनडायरेक्ट टैक्स लगाते हैं तो उससे आम आदमी इफेक्ट होता है। जो टैक्स ना देने की बात होती है वो एक्चुअली होती है इनकम टैक्स, ठीक है, वो हम नहीं देते। तो गवर्नमेंट को भी ये चाहिए कि आप इनकम टैक्स का जो शेयर है टोटल रेवेन्यू में वो बढ़ाएं, उससे आम आदमी पे बोझ नहीं पड़ेगा। आप क्या देखते हैं कि मौजूदा हुकूमत का इकनॉमिक ग्रोथ का मॉडल क्या होगा, या हम यूँ कहें कि इकनॉमिक ग्रोथ का इंजन क्या होगा? कौन से सेक्टर के ऊपर ज़्यादा फोकस करना चाहिए? ज़राअत पर करना चाहिए, सर्विसेज सेक्टर पर करना चाहिए, या प्रोडक्शन सेक्टर पर करना चाहिए, या IT पर करना है? आप क्या तजवीज़ करेंगे? सबसे पहले तो गवर्नमेंट को ज़राअत, वो उससे हम उसी पे हमारी इकॉनमी बेस करती है। फिर आप आ जाए IT अगर ज़राई इनकलाब आ सकता है तो IT भी एक इनकलाब ला सकती है। कि IT आप देखें कि कुछ अर्सा आपने उस पर फोकस किया तो आपकी IT की एक्सपोर्ट मेरा ख्याल है कुछ साल 1.5 साल के अरसे में कितने अरब डॉलर पे चली गई। अगर इसको फोकस करें तो ये 17 से 20 अरब डॉलर तो ये 2-3 साल में 2-1 साल में ये जा सकती है, अगर सिर्फ इसको फोकस कर लें। और उसके साथ साथ मैन्युफैक्चरिंग, हमें जो है वो मैन्युफैक्चरिंग की तरफ जाना पड़ेगा। मेरा कहने का मकसद ये है कि आपको अपनी जो पॉलिसियों का जो डायरेक्शन है वो ठीक करनी पड़ेगी। तो 2 से 3 साल के अरसे में हमारे जो है ना बदकिस्मती से क्राइसिस आते नहीं हैं, हम लाते हैं। 2 तरीके होते हैं कमाई के। एक तरीका होता है कि आप बिज़नेस को फ्लरिश करें, बढ़ाएं, आमदनी बढ़ाएं, लोगों को उसमें शामिल करें और फिर प्रॉफिट ज़्यादा कमाएं। दूसरा ये होता है कि आप टाइट करते जाएं और अपना प्रॉफिट बढ़ाते जाएं और दूसरे को मारते जाएं। हम दूसरा मॉडल बदकिस्मती से जो है ना अपनाते हैं। हमारे यहाँ जिस चीज़ का क्राइसिस पैदा होता है कि अगर आप उसको प्रोब करें तो उसके पीछे आपको एक स्कैंडल नज़र आता है, और नस्लों ने उतना नहीं कमाना होता कि जितना कुछ अरसे में वो उतना उससे ज़्यादा कमा लेते हैं। आप फर्नासाइल माफिया का देख लें, और जो इम्पोर्ट की बात की सर ने, इम्पोर्ट को आप देख लें, ठीक है, इम्पोर्ट की आप फिगर निकाल लें और जो चीज़ें आ रही हैं उसको देख लें, तो आपकी जो है वो सारी चीज़ें आपको समझ आ जाती हैं कि हो क्या रहा है। सिर्फ और सिर्फ एक है, अल्लाह करे ये हो जाए कि ये सारे जो इदारे हैं और जो स्टेक होल्डर्स हैं, पॉलिटिशियन खासकर, ये मिल के बैठें
اور یہ اکانومی پہ کم از کم یہ ایک اتفاق کر لیں, اس پہ دو میں سے ایک فیصلہ کر لیں, یا مساق معیشت کر لیں, اس میں سارے آ جائیں. ہمارا بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ ہم ہر چیز کو پولیٹیسائز کر دیتے ہیں, اور اس کو اتنا پولیٹیسائز کرتے ہیں کہ اس کے بعد وہ برباد ہو جاتا ہے. پالیسیاں ہمارے پاس موجود ہیں, سارا کچھ ہوتا ہے, اس کا امپلیمنٹیشن کا ہوتا ہے, اس کو پولیٹیسائز کر دیا جاتا ہے. غلام مرتضیٰ, پاکستان میں ایسا عام طور پر ہوتا ہے کہ پاکستان کا کسان وہ محنت کرتا ہے اور بمپر کراپ ہوتی ہے گندم کی, لیکن بعد میں پتہ چلتا ہے کہ یہ ہمارے لیے مسئلہ بن گئی ہے کیونکہ ہم اس کو ایکسپورٹ نہیں کر پاتے, ایکسپورٹ کے لیے سبسڈی دینا پڑتی ہے. اسی طرح چینی کی وافر مقدار پیدا ہوتی ہے تو اس کی ایکسپورٹ کے لیے بھی سبسڈی دینا پڑتی ہے, پھر بڑے بڑے سکینڈل بنتے ہیں. میاں زاہد صاحب فرما رہے تھے کہ پاکستان کا جو کاسٹ آف پروڈکشن کا ایشو ہے کہ ہم اگر کوئی چیز پیدا بھی کرتے ہیں تو اس کو وہ ہمارے باہر کی مارکیٹ کے مقابلے میں ہماری لاگت زیادہ ہوتی ہے, تو کیا اس صورت میں ہم برآمدات بڑھا سکتے ہیں؟ دو تین چیزوں میں آپ اپنا ماڈل جو میں آپ کو بتاؤں, دو تین چیزوں میں آپ ساری چیزیں بہتر کر سکتے ہیں. آپ اپنے تمام بینک اکاؤنٹس کو, جس شخص کا بھی, آپ کا, میرا, انصاری صاحب کا, اس کو آپ FBR کے ڈیٹا سے لنک کر دیں. یہ تو پہلے بھی یہ NIC کے ساتھ کریں. پہلے بھی میں بجلی آتے رہے, میں بجلی تنازع کس بات کا, اگر آپ نے ملک کو لے کے صاحب آپ بات کر رہے تھے کاسٹ آف پروڈکشن کی. کاسٹ آف پروڈکشن خطے میں پاکستان کی سب سے زیادہ ہے, اس کو کیسے نیچے لایا جا سکتا ہے تاکہ جو نگران حکومت نے برآمدات کو $100 ارب تک پہنچانے کا جو ٹارگٹ رکھا تھا اس کو کیسے حاصل کیا جائے؟ دنیا کے تمام ممالک جو ہیں ان سارے پرابلم سے گزرتے ہیں اور اس کا حل نکالتے ہیں. اب ہمارے ہاں جو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس میں جو سب سے بڑی چیز ہے وہ ہے بجلی. بجلی میں ہم تقریباً 20 سے 22 روپے پر یونٹ تو دیتے ہیں کیپیسٹی چارجز کہ ہم بجلی کے پلانٹ یوز کریں یا نہ کریں, اس کے پیسے ہم نے دینے ہیں. تو لہٰذا 20-22 روپے پر یونٹ تو ہم وہ ادا کر رہے ہیں, اور تقریباً 3 روپے پر یونٹ ہم بجلی کی چوری کی مد میں ادا کر رہے ہیں, اور اسی طریقے سے 2-2.5 روپے ہم ادا کر رہے ہیں یہ لائن لاسز اور اس ٹائپ کی چیزوں میں. تو اگر ہم ان چیزوں کو صحیح کر لیں تو تقریباً 22-25 روپے 23-26 روپے ہماری بجلی کی قیمت نیچے آ سکتی ہے. اب بجلی کی قیمت اگر نیچے آ جائے گی تو آپ اندازہ لگا لیں ہماری کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس درست ہو جائے گی. لیکن یہ کیسے ممکن ہے میاں صاحب, کیونکہ یہ تو ساورن ایگریمنٹ ہیں, اور جب کوئی بھی پاور سیکٹر کا انویسٹر آتا ہے کسی بھی ملک میں تو یہ تو مارکیٹ میں کوئی بیچی جانے والی پروڈکٹ تو ہے نہیں. صاف ظاہر ہے کہ کیپیسٹی چارجز تو ہوتے ہیں, بغیر کیپیسٹی میں یہ کہہ رہا ہوں جی بالکل ہوتے ہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ انہیں مت دیں. جی میں رانا صاحب یہ نہیں کہہ رہا کہ انہیں آپ پیسے نہ دیں جو یا ساورن ایگریمنٹ ان سے پہلو طریقے. میں تو یہ کہا ہے کہ پوری دنیا میں مختلف سیزنز ہوتے ہیں یعنی گرمی بھی ہوتی ہے اور سردی بھی ہوتی ہے. اب سردی جب ہوتی ہے تو آپ کی بجلی کی کنزمپشن کم ہو جاتی ہے اور گرمی میں بڑھ جاتی ہے. تو اب گرمی میں اگر آپ کی 27,000 میگا واٹ کی ریکوائرمنٹ ہے تو آپ کو 30-35,000 میگا واٹ کی انسٹالڈ کیپیسٹی چاہیے. اب 30-35,000 کی اگر انسٹالڈ کیپیسٹی ہوگی تو پیسے تو آپ کو 30-35,000 کے دینے پڑیں گے, اور سردیوں میں یوز آپ کریں گے صرف 12,000. تو باقی 20-22,000 جو آپ کا فالتو ہے اس کے پیسے تو آپ ادا کر رہے ہیں کیپیسٹی کے, ٹھیک ہے. تو ان دنوں میں وہ بجلی جو ہے جو سرپلس ہے وہ آپ انڈسٹری کو دے دیں سستے داموں, تو انڈسٹری بھی چلے گی, اس کی کاسٹ بھی کم ہو جائے گی, اور یہ آپ کو کیپیسٹی چارجز والے مسائل جو ہیں ان سے بھی آپ عہدہ برا ہو سکیں گے. پھر دوسرا کام یہ ہے کہ آپ کی جو انرجی باسکٹ ہے یعنی اس میں آپ ہائیڈل بجلی کتنی بنا رہے ہیں, آپ کوئلے سے کتنی بنا رہے ہیں, اور آپ گیس سے بجلی کتنی بنا رہے ہیں, وہ انرجی باسکٹ کو آپ کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. جب انرجی باسکٹ آپ ٹھیک کریں گے تو اوور آل آپ کی بجلی کی کاسٹ وہاں بھی کم ہو جائے گی. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ فائن ٹیوننگ کی چیزیں ہیں, یہ کوئی ویل نئے سرے سے ہم نے انوینٹ نہیں کرنا ہے, دنیا میں سارے ماڈل چل رہے ہیں. ان چیزوں کو ہمیں ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. پھر یہ کہ ہم جو $24 ارب کی پیٹرولیم سالانہ امپورٹ کرتے ہیں, تو اگر ہم سولر پہ شفٹ ہوتے ہیں تو تقریباً دنیا کے حساب سے 30% بجلی ہم سولر سے بنا سکتے ہیں. تو اگر آپ کی ریکوائرمنٹ سے اگر آپ 20-25,000 میگا واٹ کی ریکوائرمنٹ ہے تو 30% آپ اس پہ جائیں تو 7,000 میگا واٹ بجلی آپ اس سے بنا سکتے ہیں, جبکہ آپ ابھی بنا رہے ہیں صرف 1,000 میگا واٹ. 1,000 بھی نہیں بنا رہے, بہت کم بنا رہے ہیں, 1% ہم بنا رہے ہیں. تو ہمیں چاہیے, جبکہ انڈیا بنا رہا ہے کچھ 16% اور ہم ابھی بنا رہے ہیں صرف 1%. تو اگر ہم سولر پہ جاتے ہیں تو سولر پہ جانے کے نتیجے میں بھی ہمیں بجلی سستی ملے گی. اب وہ بجلی جو سستی ملے گی تو اس سے ہماری جو پیٹرولیم کا بل $4-5 ارب کم ہوگا,
وہی 4-5 ارب ڈالر کو ہم ادھر اگر جو آئی پی پیز ہیں ان کو ہم خرید لیں، ایک ایک کر کے ان کو خرید لیں، تو وہ اسٹیٹ کا ایسٹ بھی ہوگا اور وہ خرید لیں گے، تو جب ضرورت پڑے گی ہم اس کو چلائیں گے، تو ہمیں اس کے کیپیسٹی چارجز بھی کم دینے پڑیں گے یا نہیں دینے پڑیں گے۔ رمضان پاکستان، رمضان پاکستان۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاة، حی علی الصلاة، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ روزہ رکھا ہو تو اسے چاہیے کہ فحش گوئی نہ کرے، شور شرابہ نہ کرے، نہ کسی سے جاہلانہ رویہ رکھے۔ اگر کوئی اسے گالی دے یا وہ جھگڑا کرے تو اس سے کہے میں روزے ہیں ان حل، اور پوری دنیا میں یہ حل نکالے جاتے ہیں۔ جی میاں صاحب، ارشاد انصاری صاحب، آئی ایم ایف کا ایک اعتراض سب سے بڑا یہ ہے کہ آپ امیروں کو ٹیکس دیتے ہو، یہ ایسا ملک ہے جو غریبوں سے ٹیکس لیتا ہے اور امیروں کو سبسڈی دیتا ہے، یہی ہمارا مسئلہ ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ آپ امیروں کو سبسڈی نہ دیں تب ہم آپ کو قرضہ دیں گے۔ آپ ذرا تھوڑا، آپ نے کبھی کام کیا، ایکسپلور کیا کہ کہاں کہاں امیروں کو سبسڈی جا رہی ہے؟ میں آپ سے یہ سوال کرتا ہوں کہ کہاں کہاں امیروں کو نہیں جا رہی، تھوڑا تفصیل جا ہی ان کو رہی ہے۔ آپ دیکھیں، آپ بجلی کی بات کر لیں، جو میاں صاحب ابھی زاہد صاحب بات کر رہے تھے، بجلی کی آپ بات کر لیں، گیس کی بات کر لیں، پیٹرول کی بات کر لیں، جن کا ہمارا فیول کا بل ہے، اس میں ساری امیروں کو ہی سبسڈی جا رہی ہے۔ آپ گاڑیوں کی، آپ یوٹیلائزیشن کی اگر آپ بات کر لیں، اس کا ڈیٹا سوشل میڈیا پہ بھی، اب تو سوشل میڈیا کا دور ہے، اب ہر چیز جو ہے سوشل میڈیا پہ آ جاتی ہے کہ کتنے سو گاڑیاں ہیں، اس کا کتنا خرچہ ہے۔ اگر اس کو صرف اگر آپ روک لیں، دیکھیں اپنا رن صاحب، یہ ایک مثلا ایک جسٹس کی بھی بات ہے، ایک کامن سینس کی بھی بات ہے کہ میں 1 لاکھ روپیہ کما رہا ہوں اور ایک میرا ساتھی جو ہے یا میرا محلے دار جو ہے وہ 10,000 روپیہ کما رہا ہے، میرے اوپر اگر آپ 5 روپے کا ایڈیشنل بوجھ ڈال دیں تو میں شاید وہ برداشت کر لوں گا، لیکن اگر آپ 10,000 والے پہ 2,000 کا بھی بوجھ ڈالیں گے تو وہ برداشت نہیں کر پائے گا۔
तो आपको पॉलिसियों को देख, इसको आप इस नज़र से ले लें जी। कि आपको कैरेट और स्टिक दोनों साथ साथ रखनी होंगी। ना सिर्फ कैरेट से काम चलता है, ना सिर्फ स्टिक से काम चलता है। हमारे यहाँ प्रॉब्लम पता है क्या है कि या तो हम कैरेट देते हैं और कैरेट चलाते हैं तो फिर हम खोल देते हैं सारा कुछ, ले जाएं जो करना है, या फिर डंडा चलाते हैं और जब डंडा चलाते हैं तो फिर हम हमारी चीज़ अच्छा, बंद कर मौजूदा हुकूमत ने एक पॉलिसी शिफ्ट का एक असूली डिसीजन कर लिया है मेरी मालूमात के मुताबिक कि ये हाँ, वो जो जो 5 साल रोड मैप इन्होंने जो दिया है, वो अच्छा है। सब्सिडी है, ये सूबाई हुकूमतों के ज़रिए, वफाकी हुकूमत के ज़रिए शायद ज़्यादा ना हो, सूबाई हुकूमतों के ज़रिए टारगेटेड सब्सिडी आवाम को डायरेक्ट दी जाएगी। वो जो मोटरसाइकिल चलाने वाले हैं या छोटी गाड़ी चलाने, जो पिछली बार नहीं दे सके थे शहबाज अच्छा, शरीफ। मैं आपकी बात अच्छा, काट रहा हूँ। इसके अलावा जो राशन के लिए या जो डायरेक्ट सब्सिडी देने का जो एक असूली फैसला है, आप इस पर क्या समझते हैं? मैं आपको एक बात बताऊँ, ये ठीक है आप इंटरम आर्जी तौर पे थोड़ी देर के लिए रिलीफ दे दें, लेकिन मेरा इस पे थोड़ा सा पॉइंट ऑफ व्यू डिफरेंट है। आप लोगों को जो है वो मछली पकड़ना सिखाएं तो ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। आप देखें बिस्क के ज़रिए और बाकी चीज़ों के ज़रिए आप कितने अरब रुपया आप तकसीम करते हैं। अगर आप इसको टारगेट कर लें, मैं आपको एक मिसाल दूँ, जर्नलिस्ट जो होता है ना, वो हर जगह जब जाता है ना तो उसको ऑब्जर्व करता है, यही जर्नलिस्ट का काम होता है। हम जब खरीदारी के लिए जाते हैं ना, मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ, फिर मैं आपको समझ आ जाएगी बात। खानापुल पे अगर आप जाए ना, रेडियाँ लगी हुई होती हैं, वो मजदूर होते हैं, वो किसी की चीज़ बेच रहे होते हैं। हम ऐसे ही किसी से बात की, उन्होंने कहा सर अगर गवर्नमेंट कुछ भी ना करे ना, गवर्नमेंट हमें सिर्फ 1 से 2 लाख रुपया लोन दे दे ना, लोन वो भी इंटरेस्ट फ्री, खैरात नहीं जी, तो हम 20-25 हज़ार में अपनी रेडी ले लेंगे। 30-40 हज़ार रुपये का हमारा सामान आता है। अब हमें ये 600 रुपया 700 रुपया हमें देता है मालिक, बाकी ये लेता है। हम अपना खुद कफील हो जाएंगे, अपनी रेडी लगाएंगे, हम 2000 रुपया कम से कम शाम को कमा के लेके जाएंगे, तो हमारा रोज़गार का जो है वो बढ़ जाएगा। तो मैं ये कहता हूँ कि आप लोगों को काहिल बना के इकोनॉमी से ड्रेन आउट करने की बजाय उसको इकोनॉमी में जोड़ें। एक सिंगल जो इकाई है ना, किसी दूर दराज इलाके में कोई मोची बैठा है, अगर वो बेरोजगार होता है तो आप समझते हैं ना कि उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा इकोनॉमी को। हम गलत सोचते हैं, ठीक है। यही फिर कंपाइल होके मैक्रो एक लेवल पे जाती है। बिल्कुल फर्क। तो हमें ये, मैं ये कहता हूँ कि हमें पॉलिसियों को बेहतर करना चाहिए। गुलाम मुर्तज़ा साहब, हर बार कहा जाता है ये आखिरी IMF प्रोग्राम होगा, लेकिन आखिरी नहीं साबित होता। अभी ये तो खैर 9 मंथ के प्रोग्राम, जो एक बड़े प्रोग्राम का सुन रहे हैं, तो आपको हुकूमत का मौक़िफ़ भी सामने आया है और गवर्नमेंट ऑफिशियल्स का, फाइनेंस डिवीजन के लोगों का, और आपने कारोबारी तबके का मौक़िफ़ भी देखा है, सुना है। क्या आपको लगता है कि ये हमारे लिए IMF का आखिरी प्रोग्राम साबित होगा और मज़ीद हमें कर्ज़े लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि जो कर्ज़ों की दलदल है इससे हम निकल आएंगे? देखिए, कंसिस्टेंस जो है ना पॉलिसी, अगर ये 10 साल के लिए एक सादी रोड मैप बनाए, 5 साल का कोई पता नहीं चलता कैसे गुजर जाते हैं। 10 साल का एक सादी रोड मैप बनाए, कोई शख्स उसके ऊपर उंगली नहीं उठा सके, कोई शख्स उसको इधर उधर ना कर सके। आप IMF प्रोग्राम लेने में क्या हर्ज है? सऊदी अरब लेता है, बड़े बड़े ममालिक लेते हैं, आप पूरे आप लिस्टें उठा के देख लें, सारी दुनिया लेती है जी, लेते हैं। अगर IMF प्रोग्राम को आप, वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं सब्सिडी अगर आपने देनी है ना तो अपने पैसों से दो। हमारे पैसे लेके लोगों को केले फ्रूट ना खिलाओ, सेब ना खिलाओ, अपने पैसों से खिलाओ। अगर खिलाने, अगर सब्सिडी देनी है ना, वो आप अपने पैसों से दे। सब्सिडी भी आप दे सकते हैं, लेकिन उसको जिस तरह टारगेट सब्सिडी की बात की जा रही है कि उसको उस तरह से आप लेके चलें। IMF का प्रोग्राम लिया जाए, लेकिन आपके 4 इंडिकेटर्स जो हैं उनको आप बूस्ट करें। 5 साल के लिए, 10 साल की आप एक पॉलिसी रखें कि हमने 15 लाख 20 लाख लोग और बाहर भिजवाने हैं। जो आज हमें 20-22 अरब डॉलर भेजते हैं, वो हमने 44-45 अरब डॉलर करना है। उसको ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हमें भिजवा रहे हैं उसको डबल कर लें। कितना टाइम लगेगा? साल के अंदर आप बंदे भिजवा देंगे और अगले साल में आपके पास रेमिटेंसेस आना शुरू हो जाएंगी। आप अपनी पर एकड़ यील्ड बढ़ाएं। जो चीज़ें मसलन पाम ऑयल और दीगर इस तरह के ऑयल जो आप बाहर से इम्पोर्ट कर रहे हैं, उसका इम्पोर्ट बिल आप ख़त्म करें। आप अपने यहाँ सोयाबीन और आप दूसरे जो सरसों हैं वो उगाएं, और हमारे अपने NIRC के जो NARC है उसके बीज ऐसे हैं जो बहुत अच्छी प्रोडक्शन देते हैं, आप उनको वो करें। आप चावल एक्सपोर्ट करते हैं दुनिया में, कोई गवर्नमेंट सपोर्ट के बगैर वो $3.5 बिलियन का चावल एक्सपोर्ट हो रहा है। आप चावल वालों को थोड़ा सा बकअप करें, उनको मंडियों तक रसाई दिलवाएं, उनके साथ चलें, उनको लेके वो 5 से 6 अरब डॉलर आपको 2 साल में करके दे सकते हैं। ये 3 फैक्टर्स हो गए। उसके बाद
عام شخص جو ہے آٹومیٹکلی جب پڑھ کر ییلڈ بڑھے گی اور ایک پابندی لگا دیں کہ کوئی شخص جو ہے اب زمین سوسائٹیاں ایک حد تک جائیں، اوپر کو اٹھیں، شہر اوپر کو بسائیں، شہروں کو اس طرح نہ پھیلائیں. آپ کے یہ 5-6 ایسے پیرامیٹرز ہیں 5 سے 10 سال تک. اور ایک سب سے بڑی بات، لوگوں کو، مولوی کو اور مسجد کو، مکتب کو، یونیورسٹیز کو اس بات کے لیے راضی کیا جائے کہ آبادی کے لیے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ اچھے طرح سے جن کی پرورش کر سکو، اس حد تک لے کے جائیں. اور آپ یہ دیکھیں گے اگر آپ نے آبادی کو روک لگا دی 10 سال کے لیے اور 10 سال کے اندر آپ نے یہ ٹوٹل 4 پوائنٹس کے اوپر آپ چلے گئے، آٹومیٹکلی آپ کی چیزیں بہتر ہونی شروع ہو جائیں گی. اور ایک سب سے بڑا اہم کام، 70 سالوں میں ہم 6500 میگا واٹ تک پہنچے ہیں ہائیڈل پہ. یہ جن کی حکومتیں رہی ہیں سب کو اپنے گریبان میں منہ ڈالنا چاہیے کہ اس ملک کی جو ہائیڈل کیپیسٹی ہے آپ نے درست وہ کہا کہ 50,000 میگا واٹ تک ہے. لوگوں کو باہر جانے میں فیسلیٹیٹ کرنا چاہیے، لیکن آج کل پاسپورٹ کا بھی ایشو ہے، بلکہ کاغذ ختم ہو جاتا ہے. مگر کویسچن یہ بھی ہے، جو پاکستانی باہر ہیں، جو ہمارا ڈائسپورا ہے، اوورسیز پاکستانیز ہیں، وہ بلا شبہ ریمیٹنسز بھیجتے ہیں، لیکن آج تک کسی بھی حکومت کی طرف سے ایسی کوئی پالیسی نہیں آئی کہ وہ جو انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، اپنی سیونگ کو، بچت کو انویسٹمنٹ، اس سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں، انویسٹ کر کے کمانا چاہتے ہیں، وہ وہاں پر کرتے ہیں جہاں وہ رہتے ہیں. ارشاد انصاری صاحب، اس کے اوپر حکومتیں کیوں توجہ نہیں دیتی کہ نمبر 1 وہ ایسی حکومت پالیسی لے آئے کہ کوئی بھی اوورسیز پاکستانی 50 پاؤنڈ یا $50 بھی انویسٹ کرنا چاہتا ہے تو وہ پاکستان میں انویسٹ کرے، اور اگر اس کی انویسٹمنٹ ڈوب گئی تو گورنمنٹ آف پاکستان انشور کرتی ہے کہ ہم پے کریں گے، آپ کا نقصان نہیں ہوگا. اس سے آپ کو کیا سمجھتے ہیں کتنا فرق پڑے گا؟ تو کوئی گزشتہ 15-20 سال سے یہی رونا رو رہے ہیں. آپ دیکھیں کہ صرف باہر بھیجنا مسئلہ نہیں ہے. پہلی بات تو یہ کہ ویلیو ایڈیشن کر کے بھیجیں. انڈیا نے کیا کیا؟ انڈیا نے آپ کا ماڈل اٹھایا ہوا ہے. دیکھیں آپ کے ماڈل لوگ اٹھاتے ہیں اور آپ کچھ نہیں کرتے. پہلی بات یہ ہے کہ آپ اپنے ملک میں روزگار کے اس طریقے کی اپرچونیٹیز پیدا کریں کہ لوگ باہر جائیں. آپ ان کو جو ہے نا، ہمارے لوگ کیا کرتے ہیں، فرق کیا ہے، ہمارے لوگ جاتے ہیں تو ہم نیشنلٹی کی طرف بھاگتے ہیں. انڈین جاتے ہیں وہ نیشنلٹی نہیں لیتے، وہ وہاں پہ کام کرتے ہیں، کام کر کے کما کے واپس آتے ہیں، وہاں لگاتے ہیں. جی ٹھیک ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ انڈیا میں جب واپسی جب آتے ہیں اسکل لے کے تو ان کے پاس وہاں پہ مواقع ہوتے ہیں. ہمارے یہاں تو پرابلم یہ ہوتی ہے کہ جنہوں نے یہاں پہ انویسٹمنٹ کی ہوئی ہوتی ہے وہ باہر جا رہے ہوتے ہیں. لہٰذا جن لوگوں کو آپ باہر بھیجتے ہیں، میں آپ کو ایک چھوٹی سی ایگزامپل دوں. جب پاکستان نے ماڈل شروع کیا تھا کوئکلی بس کہ جم اینڈ جیولری کا، یہ 10 سال پرانی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ بات ہوئی تھی تو انہوں نے کہا انہوں نے بندے بھیجے، انہوں نے ٹرین کر کے نہیں لے کے آئے، انڈیا نے ٹرین کر کے لائے. اور پاکستان کا پتھر یہاں سے جاتا ہے مطلب چوری ہو کے، اور وہ اس کی کٹنگ اینڈ پالشنگ کرتے ہیں. $10-12 ارب کما رہے ہیں، ہم نہیں کما رہے ہیں. تو ہم اوورسیز پاکستانی باہر بھیجیں، ویلیو ایڈیشن کے لیے بھیجیں اور ان کو یہ ترغیب دیں وہاں جا کے پاکستان کی نمائندگی کریں. میاں زاہد صاحب، یہ جو اوورسیز پاکستانی کی انویسٹمنٹ ہے، اس کو کیسے اٹریکٹ کیا جا سکتا ہے اور کتنی انویسٹمنٹ پاکستان میں آ سکتی ہے؟ ہماری جو کیا کہتے ہیں، یہ جو فورن ریمیٹنس ہے، یہ کچھ $27 ارب اس سال کا تخمینہ ہے، اور جبکہ پچھلے سال یہ آئے تھے $30 ارب، تو اس سال تقریباً $2.5-3 ارب کمی کا تخمینہ ہے. لیکن بہرحال یہ تو چلتا رہتا ہے. اس کو بڑھانے کی ضرورت ہے اور اس کو بڑھایا جا سکتا ہے. جیسے ابھی میرے دوست کہہ رہے تھے کہ ہمیں مین پاور جو ہے اس کو ٹرینڈ کر کے باہر بھیجنا چاہیے. ابھی ہماری جو مین پاور ہے وہ ہیں وہاں پہ سارے ڈرائیور ہیں یا اس طرح کے لوگ ہیں جو کہ مطلب تھوڑا سا اسمال کیٹیگری میں ہیں. اگر ہم وہاں پہ اپنے ڈاکٹرز، اپنے انجینئرز اور اپنے پڑھے لکھے لوگ، اپنے آئی ٹی کے لوگ، ایسے لوگوں کو اگر ہم باہر بھیجیں جو $10-20-25 ہزار مہینے کا کما سکتے ہیں، تو وہ پھر ظاہر ہے کہ پاکستان میں ریمیٹنس بھی زیادہ کریں گے. تو لہٰذا ہمیں اس ٹائپ کی مین پاور کو ٹرینڈ کر کے بھیجنا چاہیے. ابھی میرا بیٹا ابھی آیا دبئی اور سعودی عرب سے کل واپس. وہ یہ بتا رہا تھا کہ جی اگر ہم وہاں پہ کسی بنگلہ دیشی کو ایئرپورٹ پہ یا ٹیکسی میں کوئی کام بولتے ہیں تو وہ اس کو پورا کر کے جاتا ہے. ویئر ایز کے جو پاکستانی ڈرائیور یا پاکستانی پورٹر ایئرپورٹس وغیرہ پہ ہوتے ہیں وہ چکر دینے کی کوشش کرتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اپنے لوگوں کو ٹرینڈ کر کے باہر نہیں بھیجا.
ایک مشروم گروتھ ہے جس کو ہم جی۔ باہر ایکسپورٹ کر دیتے جی ہیں. میاں ہمیں صاحب، چاہیے کہ اپنے تربیت کی بالکل ضرورت ہے، وقت کی کمی ہے. آپ نے ٹائم دیا، پروگرام میں شرکت کی، آپ کا بہت شکریہ. ارشاد انصاری صاحب، آپ نے پروگرام میں شرکت کی، آپ کا بہت شکریہ. غلام مرتضیٰ صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ، پروگرام میں شرکت کی. ناظرین، اگر معیشت کو مائکرو اکنامک سٹیبلٹی چاہیے تو اس کے لیے برآمدات کو بڑھانا ہوگا اور درآمدات کو کم کرنا ہوگا. جبکہ درآمدات کو کم کرنے اور برآمدات کو خاص طور پر بڑھانے کے لیے ضروری ہے کہ کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس اور کاسٹ آف پروڈکشن کو نیچے لانا ہوگا. ہماری لاگت کم ہوگی تو ہماری چیزیں سستی ہوں گی اور وہ بیرون ملک کی مارکیٹوں میں خاص طور پر خطے کے ممالک کی پروڈکٹس کے ساتھ ان کا کمپٹیشن ہوگا اور زیادہ بکیں گی، جیسے زیادہ زر مبادلہ آئے گا. کیونکہ جب تک باہر سے زر مبادلہ نہیں آئے گا اس وقت تک نہ تو خسارے ختم ہو سکتے ہیں اور نہ ہی مائکرو اکنامک سٹیبلٹی آ سکتی ہے. اگلے اتوار کو پھر ملیں گے. اللہ حافظ. رمضان پاکستان